अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। सफिया आज भी हस्बे मामूल बरामदे की छत पर खड़ी उस कमरे के रोजन से कान लगाकर बहुत कुछ सुन चुकी थी खिड़की से। जब कासिम और मोहल्लब बाहर निकल गए तो वो नीचे उतरकर अपने कमरे में पहुंची। उसने बराबर के कमरे में झांक कर देखा, सकीना सो रही थी। सफिया सोने से पहले रोज की हर ताजा वाकयात के मुतालिक एक खत लिखा करती थी। अली सुबह महल के दरवाजे के एक पहरेदार को पहुंचाया करती थी। वो हस्बे मामूल का काम था और कलम लेकर बैठ गई, लेकिन चंद सेंटेंस लिखने के बाद उसके दिल में एक नया ख्याल पैदा हुआ और ये ख्याल उसके दिल के खामोश तारों के लिए एक मजराब बन गया। फिर हल्के और मीठे सुर बुलंद होते गए और उसे महसूस होने लगा कि दिलकश नगमा एक मुहिब तराना बनकर सारी कायनात को अपनी आगोश में ले रहा है। एक आंधी थी जो उसे उड़ाए ले जा रही थी, एक सैलाब था जो उसे बहाए ले जा रहा था। बादलों की गरज और तुंद हवाओं की चीखें खौफनाक थी, लेकिन उसे इस आंधी के साथ उड़ने का खौफ नहीं था, डर नहीं था। सैलाब की लहरें हौसला शिकन थी, लेकिन वो बहना चाहती थी। उसकी जंजीरें टूटने लगी, कैद खाने के दरवाजे खुलने लगे। बगदाद के ऊंचे ऐवान उसकी निगाहों से रूपोश हो रहे थे। वो ताहिर के साथ सहराए अरब के एक नखलिस्तान में खड़ी थी। जज्बात के हैजान में कांपते हुए कलम उसके हाथ से गिर पड़े और उसने महसूस किया कि शायद उसके ताकत की जो हस्ती है अचानक टूट गए हैं। बड़ा सा कमरा उसे खफ्स नजर आने लगा, कैद नजर आने लगा। गिरा हुआ कलम उठा लेकर लिखने के बजाय कागज पर उल्टी सीधी लकीरें खींचने लगी और फिर कुछ सोचकर खाली जगहों पर ताहिर बिन यूसुफ का नाम लिखने लगी। फिर उसने कागज फाड़ कर फेंक दिया और उठकर बिस्तर पर लेट गई। वो बार बार ये कहकर अपने दिल को तसल्ली दे रही थी, मैं उसे मिलूंगी, मैं उसे समझा सकूंगी कि बगदाद में तुम्हारा ठहरना खतरनाक है। मैं उसका दामन थाम कर कहूंगी कि मुझे इस कब्ज से निकालो, मेरा यहाँ कोई नहीं है। वो शायद ये गंवारा न करे, लेकिन मैं उसे बगदाद छोड़कर घर जाने पर आमादा कर सकूंगी। और फिर मैं चचा से कहूंगी, नहीं, सकीना से कहलवाऊंगी और वो मान जाएंगे। अगर न मानेंगे तो मुझे उसकी परवाह न होगी। बगदाद का कोई काफिला मुझे वहां पहुंचा देगा, लेकिन ऐसी सूरत में मुझे धुतकार तो नहीं देगा। नहीं नहीं, वो ऐसा नहीं करेगा। वो मेरा है, वो मेरा है। ताहिर बद्दू, मेरा बद्दू। वो सो गई। नींद की हालत में भी उसके होंठों पर एक मुस्कुराहट खेल रही थी। अगली रात कासिम के दस्तरखान पर न्यासी पे सलार, मोहल्लब और अफजल मौजूद थे। खाने के बाद वो दरिया के किनारे कासिम के मुलाकात के कमरे में पहुंचे। खाने के कमरे के रोजन से कान लगाकर सफिया ताहिर के मुतालिक कोई खास बात न सुन सकी। जब वो दूसरे कमरे में जाने के लिए उठे तो वो उनसे पहले ही तंग सीढ़ी के रास्ते बाहर की गैलरी में, जहां उस कमरे के दरीचे खुलते थे, वहां पहुंच गई। वो आकर बैठ गई। थोड़ी देर इधर उधर की बातें होती रही। बालाखिर मोहल्लब ने सिपह सालार से कहा, वजीर आजम का ख्याल है कि अफजल को फौज में कोई बड़ा ओहदा दिया जाए। कल कासिम ने मेरे सामने उनकी तारीफ की थी। फौज में काबिल और वफादार नौजवानों की बहुत जरूरत है। वजीर आजम को अब्दुल अजीज और अब्दुल मुल्क से बहुत उम्मीद थी, लेकिन मैंने सुना है कि वो मुस्तैफी हो चुके हैं। ताहिर बिन यूसुफ की हिमायत कर रहे हैं। सिपह सालार ने कहा, अगर वजीर आजम चाहे तो मैं इनकी हौसला अफजाई करने के लिए तैयार हूँ। मुलब ने कहा, इसके अलावा हमें मिस्र के नए सफीर की जरूरत है। अगर अब्दुल मुल्क के वफादारी मशकूक न होती तो मेरे नजदीक वो इस ओहदे के लिए निहायत मौजूद था। लेकिन मुझे अफसोस है कि ताहिर बिन यूसुफ ने अच्छे भले नौजवान को गुमराह कर दिया है। क्यों कासिम, तुम्हारा क्या ख्याल है? अगर मैं खलीफा से सिफारिश करूं तो अफजल इस जिम्मेदारी को संभाल सकेगा। कासिम ने जवाब दिया, इनकी सलाहियत पर एतराफ है, लेकिन डर है कि शायद अब्दुल मुल्क और अब्दुल अजीज के दोस्त होने की वजह से ये बगदाद छोड़ना पसंद न करे। अफजल की हालत उस बच्चे जैसी थी जिसके सामने अचानक खिलौना का ढेर लगा दिया गया हो। वो वजीर आजम के महल में सिपह सालार और वजीर खारजा के साथ खाना खा चुका था। बगदाद में उसके लिए सिपह सालार का दस्त रास्त और मिस्र में उसके लिए सफीर बनने के दरवाजे खुल चुके थे।
اسے اپنی زندگی میں پہلی بار اپنی اہمیت کا احساس ہوا۔ اس نے جھجکتے ہوئے کہا، اگر میں بغداد کی کوئی خدمت سر انجام دے سکوں تو یہ میرے لیے فخر کی بات ہوگی۔ مولب نے فوراً جواب دیا، آپ بغداد کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں اور اپنے دوستوں کے لیے بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ عبد الملک اور عبد العزیز کو افسوسناک تباہی سے بچانا چاہتے ہیں تو آپ کے سامنے صرف ایک ہی راستہ ہے۔ وہ کیا؟ انہیں سمجھائیں، افضل نے جواب دیا۔ میری زبان طاہر کا جادو نہیں توڑ سکتی۔ طاہر کے متعلق ہمیں اب یہ معلوم ہو چکا ہے کہ وہ خارجم کے ایما پر بغداد میں بغاوت کروانا چاہتا ہے۔ جس دن اس کا مقصد پورا ہوگا وہ خارجم چلا جائے گا، لیکن اس کی کارگزاری کی سزا اس کے دوستوں کو بھگتنی پڑے گی۔ افضل جانتا تھا کہ یہ طاہر کے خلاف ایک بہتان ہے، الزام ہے، لیکن جب انسان کے دل میں بری خواہش پیدا ہوتی ہے تو وہ ضمیر کو تسلی دینے کے لیے غلط باتوں پر بھی یقین کر لیتا ہے۔ وہ بولا، اگر یہ بات ہے تو آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ مولب نے کہا، ہم اسے گرفتار کرنا ضروری سمجھتے ہیں، لیکن ہم یہ نہیں چاہتے کہ فوج کے ساتھ ان لوگوں کا تصادم ہو جنہیں اس نے جھوٹی سچی باتوں سے اپنے ساتھ ملا لیا ہے۔ ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ ایک مجرم کو گرفتار کرنے کے لیے کئی بے گناہوں کا خون بہایا جائے۔ ہم طاہر کے ساتھ بھی کوئی سختی نہیں کرنا چاہتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اسے سمجھا بجھا کر یہاں سے نکال دیا جائے۔ اس کے چلے جانے کے بعد یہ فتنہ خود بخود ٹھنڈا پڑ جائے گا، جو آگ لگی ہے بجھ جائے گی۔ افضل کا دل گواہی دے رہا تھا کہ یہ جھوٹ ہے، یہ لوگ اس کے خون کے پیاسے ہیں، لیکن اس کے ضمیر کے لیے ایک اور تسلی تھی۔ اس نے کہا، اگر آپ مجھے یقین دلائے کہ اس پر سختی نہیں کی جائے گی تو میں آپ کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہوں۔ مولب نے کہا، اس پر سختی کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مجھے تو یہ بھی یقین ہے کہ اس کی نیت بری نہیں۔ خلیفہ یا حکومت کے کسی عہدیدار کے متعلق غلط فہمی میں مبتلا ہو کر اگر وہ بغداد کے لوگوں کو بھڑکانے کی بجائے سیدھا ہمارے پاس آتا تو ہم اس کی غلط فہمی دور کر سکتے تھے، لیکن اب جب تک وہ گرفتار نہیں ہوتا اس کے ساتھ ہم بات تک نہیں کر سکتے۔ میرے لیے بڑے دکھ کی بات ہے کہ اتنا بہادر اور بیدار معزز نوجوان قوم کے کام آنے کے بجائے قوم میں انتصار ڈال رہا ہے، اور وہ بھی ایک غلط فہمی کی وجہ سے۔ میں نے اس کے ساتھ ملاقات کی کوشش کی، لیکن اس کی خفیہ محفلوں تک رسائی نہیں ہو سکی۔ اگر آپ میری مدد کریں تو یہ ایک بہت بڑا کام ہوگا۔ سپہ سالار نے کہا، افضل اگر اس بارے میں کچھ کر سکتا ہے تو یقیناً آپ کا ساتھ دے گا۔ قاسم نے کہا، آپ اطمینان رکھیے، جو شخص مسلمان کی بہتری کے لیے اپنی جان تک قربان کرنے کی ہمت رکھتا ہے وہ کسی کی دوستی کی پرواہ نہیں کرے گا۔ افضل کے ضمیر پر اب ملامت کا بوجھ ہلکا ہو چکا تھا۔ اس نے کہا، بات یہ ہے کہ میں چونکہ ابھی تک فوج سے مستعفی نہیں ہوا، وہ مجھ پر زیادہ اعتبار نہیں کرتے۔ طاہر کے چند ٹھکانے مجھے معلوم ہے، لیکن یہ معلوم نہیں کہ آج وہ کہاں ہوگا۔ اسے صرف رات کو سوتے وقت پکڑا جا سکتا ہے، دن کے وقت اس کے ساتھ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں۔ میں 1-2 دن تک آپ کو پتہ دے سکوں گا کہ وہ ان دنوں کہاں سوتا ہے۔ مولب نے کہا، اگر آپ اس مہم میں کامیاب ہوئے تو مجھے یقین ہے کہ خلیفہ اور وزیر اعظم ذاتی طور پر آپ کا شکریہ ادا کریں گے، اور ممکن ہے کہ آپ کو نہایت اہم عہدے کا مستحق سمجھا جائے۔ افضل نے کہا، لیکن آپ یہ وعدہ یاد رکھیے گا کہ طاہر کے ساتھ برا برتاؤ نہیں کیا جائے گا۔ مولب نے جواب دیا، میں اس وعدے پر قائم ہوں۔ مولب نے اٹھتے ہوئے قاسم سے کہا، ابھی وزیر اعظم سے ان باتوں کا ذکر نہ کیجیے۔ قاسم نے جواب دیا، نہیں، میں خود چاہتا ہوں کہ جب تک ہم اس مقصد میں کامیاب نہیں ہوتے ہماری دوڑ دھوپ کا کسی کو علم نہ ہو۔ قاسم اپنے مہمانوں کو رخصت کرنے کے لیے اس کے دروازے تک ان کے ساتھ آیا۔ دروازے پر پہنچ کر مولب نے کہا، کل وزیر اعظم نے شکایت کی تھی کہ ان کے جاسوسوں سے آپ کا محل محفوظ نہیں۔ کسی نے آج بھی ہماری باتیں سن لی ہو تو؟ قاسم نے ہنستے ہوئے جواب دیا، اس کمرے کی چھت میں صرف کبوتروں کا ایک جوڑا رہتا ہے اور ان کے کان میں زبان نہیں۔ لیکن واپس آتے وقت قاسم قدرے پریشان ہو کر اس سوال کے متعلق سوچ رہا تھا۔ اسے شک تھا کہ
کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے گھر کے اندر کوئی ہے جو راز بتاتا ہے.